बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद से आने वाली ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने पूरी पीडीएम को डी चौक में सरेआम नंगा कर दिया है। मुल्ला फजल, जरदारी और शरीफ भाग निकले हैं और लेटेस्ट इत्तलात के मुताबिक इमरान खान उनका पीछा कर रहा है। मरियम और बिलावल की खुफिया वीडियो का क्या मामला है, वो तफसीलात ही आपके सामने इस अहम तरीन वीडियो में रखेंगे। तो दोस्तों, आज बड़ा ही अहम और बड़ा ही भरपूर सियासी दिन था और वो तमाम बड़े एंकर, वेले कालम निगार और मुलाजिम सहाफ़ी जो कि गुज़श्ता 72 घंटों से ये दावे कर रहे थे कि आज इमरान खान की इत्तेहादी सियासी जमातें इमरान खान को छोड़ने का ऐलान करेंगी, लेकिन आज वो अपने बिल से बाहर नहीं निकले, छुप गए, क्योंकि इत्तेहादी जमातों की जानिब से साफ इनकार कर दिया गया पीडीएम की जमातों, खासतौर मुल्ला फजल, जरदारी और शहबाज को, कि हम इमरान खान का साथ नहीं छोड़ रहे। दो अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट्स हुई। उसके बाद फिर आपको बताते हैं कि इमरान खान ने पीडीएम को सरेआम डी चौक में कैसे नंगा किया ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक, और इस वक्त वो फरार होना चाह रहे हैं, लेकिन इमरान खान से वो बचकर नहीं भाग सकते। इमरान खान ने मुकम्मल तौर पर सारी अपोजिशन पीडीएम को ट्रैप कर लिया है। इसकी तफसीलात आपको बताएंगे, लेकिन जनाब मामला यह है कि दो बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट्स, एक बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट यह हुई जनाब पंजाब की सतह के ऊपर कि हमजा शहबाज ने तरीन ग्रुप से मुलाकात की और उसके बाद तरीन ग्रुप की जानिब से एक एलामिया टीवी चैनल्स के ऊपर आया कि हम उस्मान बुज़दार माइनस के मामले के ऊपर नवाज लीग के साथ हैं। लेकिन उसके बाद जल्दी करके हमजा शहबाज के तर्जुमान उन्होंने यह बयान जारी किया। उन्होंने कहा कि मुस्तकबिल के वज़ीर आला हमजा शहबाज होंगे। और उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद यह हुआ कि जैसा इसी प्लेटफॉर्म पर मैं आपको बता चुका कि नून लीग के अंदर एक लड़ाई है। जी बिल्कुल, मोहसिन शाहनवाज जो मरियम के बंदे हैं और मरियम के बड़े करीब हैं, उनसे टीवी एंकर ने जब यह सवाल किया कि क्या हमजा शहबाज आपके मुस्तकबिल के वज़ीर आला हैं, तो जरा सोचिए कि इस पर मोहसिन शाहनवाज ने क्या जवाब दिया होगा। उन्होंने ये कहा कि अगर सारा पिंड मर भी जाए तो फिर भी मरासी कोल इक़्तिदार नहीं आ सकता या मरासी चौधरी नहीं बन सकता। ये बात उन्होंने की और यहां से आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि मरियम नवाज और हमजा शहबाज के दरमियान इस वक्त क्या मामला चल रहे हैं। इमरान खान को उतारना तो दूर की बात, ये आपस में ही लड़ पड़े हैं। इसके अलावा एक और मामला ये हुआ, मैंने आपको बताया था कि जो ही परवेज इलाही को जो है वो अपोजिशन की जानिब से अपना उम्मीदवार बनाया जाएगा, तो ना सिर्फ जो है वो नून लीग के अंदर एक रिफ्ट होगी, बल्कि एक धड़ा भी सामने आएगा जिसकी क़यादत चौधरी निसार करेंगे। ताहाल अभी तक अपोजिशन लीड की जानिब से परवेज इलाही को बाकायदा इस हवाले से कोई ऑफर या अनाउंस नहीं किया गया। जब वो मैदान में उतारेंगे तो ये मामला होगा। लेकिन इन तमाम तर चीज़ों को समझते हुए, नवाज लीग में रिफ्ट को देखते हुए, नवाज लीग पीछे हुई और उन्होंने तरीन ग्रुप को आगे बढ़ाने की कोशिश की। लेकिन ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक, जैसा कि मैं पिछली वीडियो में भी आपको बता चुका कि इमरान खान अपने कुछ दरमियानी दोस्तों के जरिए जहांगीर खान तरीन और अलीम खान से राब्ते में हैं, और तरीन ग्रुप को अगर इमरान खान ने उससे ज्यादा दे दिया माइनस बुज़दार की सूरत में, जो कि इमरान खान की अपनी प्लानिंग है, तो ऐसी सूरत में हमजा शहबाज या परवेज इलाही के हाथ क्या आएगा। इन्हीं चीजों को देखते हुए परवेज इलाही भी बैकफुट पर गए। आज उनकी ब्लैकमेलिंग भी खत्म नजर आई और तारिक बशीर चीमा एक टीवी प्रोग्राम में यह कहते हुए नजर आए कि हमारे अपोजिशन के साथ किसी किस्म के कोई भी मामला तय नहीं हुए और ये सब क्या सराइयां हैं, हम अभी तक हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हैं। फिर एमक्यूएम की जानिब से भी यकीन दहानी करा दी गई गवर्नर सिंध को कि हम अभी तक हुकूमती इत्तेहाद का हिस्सा हैं। और आज इमरान खान ने बलूचिस्तान अवामी पार्टी के लोगों से बात की तो उन्होंने भी इमरान खान को यकीन दहानी करा दी। और सादिक संजरानी, चेयरमैन सेनेट जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान अवामी पार्टी के साथ है, उनकी जानिब से वाज़ेह बयान आ गया कि वो इमरान खान के साथ हैं। और जीडीए की जानिब से तो पहले ही यह बयान आ चुका था, पीर पगाड़ा कह चुके थे। आज फहमीदा मिर्जा ने भी कह दिया कि वो इमरान खान के साथ मुकम्मल तौर पर खड़े हैं। तो फिर कहां गए फौरी तौर पे, जब ये सारी गेम अभी नहीं उल्टी, ये गुज़श्ता 7 दिनों से मैं आपके सामने कह रहा हूं कि सिर्फ टीवी चैनल के ऊपर ये तासुर बनाने की कोशिश की थी, और जब आज ये तासुर टूटा, तासुर छटा, तासुर गायब हुआ, तो तमाम मुलाजिम मीडिया ग्रुप के सहाफ़ी अपने अपने बिलों के अंदर गायब हो गए। आज सोशल मीडिया के ऊपर भी वो नजर नहीं आए
اور ان کے تمام تر تجزیے سستے تجزیے ثابت ہوئے جن کی کسی قسم کی کوئی بھی بیس نہیں تھی۔ اور اسی دوران جب عمران خان کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے فرنٹ فٹ پر کھیلتے ہوئے یہ اعلان کیا گیا کہ 28 یا 29 جنوری کو تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے ووٹنگ ہوگی، اور اس سے پہلے 27 مارچ کو، جی معاف کیجئے شاید اگر میں تاریخ غلط کیا گیا، 28 یا 29 مارچ کو جو ہے وہ ووٹنگ ہوگی عدم اعتماد کے لیے، اور 27 مارچ کو یعنی OIC کانفرنس اور 23 مارچ کی پریڈ کے بعد اسلام آباد کے اندر پاکستان تحریک انصاف کا ایک بڑا جلسہ ہوگا، جس میں عمران خان کچھ اہم ترین ویڈیوز عوام کے سامنے رکھیں گے، جن میں کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ مریم اور بلاول کی کچھ لوگوں سے، غیر ملکی لوگوں سے، غیر ملکی سفیروں سے ملاقات کے حوالے سے بھی کچھ ویڈیوز ہیں، جس میں نہ صرف بیرونی ہاتھ ثابت ہو رہا ہے بلکہ اندرونی عناصر بھی عمران خان کی حکومت بیرونی عناصر کے ساتھ مل کر ختم کرنا چاہتے ہیں، اور اس کی وجوہات نہ صرف پاکستان کی خارجہ پالیسی ہے بلکہ اس کی وجوہات ان خاندانوں کی، ان ممالک کے اندر دولت بھی ہے جس کی بنا پر یہ ان کے ہاتھوں استعمال ہونا چاہ رہے ہیں۔ یہ اہم ترین ویڈیوز کے حوالے سے جب اعلان کیا گیا تو اپوزیشن کے کان کھڑے ہو گئے، وہ چونک گئے، اور انہوں نے مختلف لوگوں سے یہ باتیں پوچھنا شروع کر دیں کہ عمران خان کیا ویڈیوز دکھانے جا رہے ہیں۔ اور پھر اسی دوران جب انہیں اس بات کا اندازہ ہوا کہ ان کے نمبر گیم بھی ان کے ہاتھ سے نکل گئی، اور اب جو اتحادی ہیں وہ بھی ان کے ساتھ نہیں آ رہے، تحریک انصاف میں بھی وہ کوئی دراڑ پیدا نہیں کر سکے، پنجاب کے اندر جو انہوں نے کوشش کی، مرکز سے تو بالکل علیحدہ معاملہ ہے، اور ترین گروپ نے یہ کہہ دیا کہ ہمارے معاملات تو پنجاب کے ہیں، مرکز میں تو ہم پاکستان تحریک انصاف کے بالکل ساتھ ہیں، عمران خان کو ووٹ کریں گے، عمران خان کے خلاف ووٹ نہیں کریں گے۔ تو پھر مولانا فضل الرحمان اب سے تھوڑی دیر پہلے ٹی وی سکرین کے اوپر آئے، اور ان کی باڈی لینگویج انتہائی گری ہوئی تھی۔ اس سے پہلے وہ شہباز شریف اور زرداری سے ملے کشائیے کے اوپر، اور وہاں بھی انہوں نے مخصوص ملازم میڈیا گروپس کے ذریعے تاثر پھیلانے کی کوشش کی کہ شاید ہمارے نمبر گیم پورے ہیں، لیکن انہی دو وجوہات کی بنا پر ملا فضل جب ٹی وی کے اوپر آئے تو انہوں نے یہ اعلان کر دیا کہ 23 مارچ کو، جی بالکل، میں بارہا پچھلے 2 دنوں سے اپنے ٹویٹر پر اسی پلیٹ فارم پر آپ کو بتا رہا تھا کہ کہاں گیا 23 مارچ کا وہ لانگ مارچ PDM کا، کیونکہ وہ اس مخصوص تاثر کے ساتھ 2-3 ٹی وی چینلز جو کہ خریدے گئے ہیں، جن کے اوپر پیسہ لگا ہے، ان کے ساتھ چل کر عمران خان کے خلاف تاثر بنا رہے تھے۔ لیکن آج جب یہ جھوٹا تاثر عمران خان کے فرنٹ فٹ پر کھیلنے کے باعث برے طریقے سے برباد ہو گیا تو اس کے بعد ثابت ہو گیا ان کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں، تو پھر انہوں نے اعلان کیا کہ جناب ہم 23 مارچ کو لانگ مارچ کرنے اسلام آباد آ رہے ہیں۔ ذرا سوچئے، پہلے یہ معاملہ انہوں نے بھولا کیوں، اور اب یہ معاملہ انہیں دوبارہ سے یاد کیوں آیا؟ اور ملا فضل صاحب نے فرمایا کہ 23 مارچ کو ظہر کی نماز کے بعد عصر کی وقت تمام قافلے جو ہے وہ اسلام آباد کی جانب روانہ ہو جائیں۔ میں پھر آپ کو بڑا ٹائملی یہاں پر یہ بتا رہا ہوں کہ عمران خان نے اپنے اس اعلان کے بعد 27 تو بعد میں آئے گا، 23 مارچ پہلے آئے گا، انہوں نے پوری PDM کو، ملا فضل کو ٹریپ کر لیا، اپنی وکٹ کے اوپر، اپنی پچ کے اوپر، اپنی منصوبہ بندی کے تحت ان کو لے آئے سامنے، اور اب 23 مارچ کو پوری PDM ننگا ہونے جا رہی ہے۔ پوری عوام یہ دیکھے گی کہ OIC کی کانفرنس اور 23 مارچ کے اس تاریخی موقع کے اوپر کس طرح سے PDM ایک ننگا ناچ کرنا چاہتی ہے آپ کے سامنے، اس ملک کے امن و امان کے ساتھ کھیلنا چاہتی ہے، اس ملک کے حالات خراب کرنا چاہتی ہے، تاکہ کسی نہ کسی صورت پھر وہی بات کہ 1 رمضان یعنی 2 اپریل سے پہلے کسی نہ کسی طریقے سے عمران خان کو گھر بھجوایا جائے۔ آپ کہیں گے میں ہمیشہ بات کرتا ہوں 2 اپریل کی، تو جناب پھر آپ کو یاد دلا دوں کہ رمضان کا آغاز، پھر اس کے بعد چھوٹی عید، پھر اس کے بعد بڑی عید، پھر اس کے بعد محرم، اس کے درمیان میں لوکل باڈیز الیکشن، پھر جرنیلوں اور ججوں کی تبدیلی، اور اس کے بعد پھر نومبر کی آمد، نئے آرمی چیف کا اعلان، اور اس کے بعد اپوزیشن کو نظر آنے والی اپنی موت، کہ اس کے بعد 2028 تک عمران خان کو پکڑنا ان کے لیے ناممکن ہو جائے گا۔ تو جناب الحمدللہ آپ لوگوں کی محبت سے، دعاؤں سے، جو تمام تجزیے ہم گزشتہ 6 ماہ میں آپ کے سامنے رکھتے رہے کہ 31 مارچ سے پہلے، رمضان سے پہلے اپوزیشن کیسے حالات خراب کرے گی، کیا کچھ ان کا پلان ہے، وہ ایک ایک کر کے اب سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد